अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, अपनी नेक्स्ट वीडियो के साथ आपको वेलकम करता हूं अपने इस चैनल में। उम्मीद है सब खैरियत से होंगे। तो चलते हैं आज की अपनी अहम न्यूज और इन्फॉर्मेशन की जानब। सबसे पहले दोस्तों बात करेंगे स्पेन नेशनलिटी पर रजिस्ट्रेशन और इंग्लैंड सेटलमेंट स्कीम के बारे में। एक अहम खबर, वोक्स पार्टी का इमिग्रेंट्स पर एक और वार, इसको कवर करूंगा। 1000 यूरो लो और अपने मुल्क जाओ, एक नई स्कीम लॉन्च की गई है, इसको कवर करूंगा। और आखिर में बात करेंगे घरों की कब्जा माफिया के खिलाफ नया कानून जो है वो शुरू होने जा रहा है, इसको तफसीली आप लोगों के साथ शेयर करूंगा और इसका लिंक भी प्रोवाइड करूंगा। तो दोस्तों आज आप लोगों के साथ मैं लिंक कौन कौन सा प्रोवाइड कर रहा हूँ। एक तो इंग्लैंड सेटलमेंट स्कीम के बारे में जो अहम खबर है, इसका लिंक। वोक्स पार्टी का इमिग्रेंट्स पर एक और वार, इसका लिंक। इसके साथ साथ जो 1000 यूरो वाली जो अमदाद है, यानी कि अमदाद के तौर पे आपको दी जाएगी कि आप अपने मुल्क जाएं, इस न्यूज का लिंक। और घरों की कब्जा माफिया के खिलाफ जो नया कानून लॉन्च होने जा रहा है, इसका लिंक। ये चारों लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे, आप खुद भी इनको क्लिक करके रीड कर सकेंगे। तो दोस्तों सबसे पहले तो बात करते हैं स्पेन नेशनलिटी पर रजिस्ट्रेशन और इंग्लैंड सेटलमेंट स्कीम के बारे में अहम खबर की। रिसेंटली जो मैं वीडियोस मैंने आप लोगों के साथ शेयर की हैं, वहां पे मैंने तफसीली बात की है, लेकिन कुछ दोस्तों को कुछ टॉपिक्स पे, खास तौर पे कुछ चीजों पे समझ नहीं आई, जिसको मैं अभी ओवरव्यू करूंगा, तफसील में नहीं जाऊंगा, ताकि आपको सही तौर पे समझ आ सके। दोस्तों की जो है वो ज्यादातर बात ये है कि हम यूरोपीय यूनियन में जाते हैं, शेंजन स्टेट्स में जाते हैं, तभी भी हमें रजिस्ट्रेशन करवाना पड़ेगी। और साथ साथ अगर हम अपने फैमिली मेम्बरान को लेके जाते हैं, जैसे वाइफ, और वाइफ के पास जो है वो लार्गा दुरासियन है या तरखेता कम्युनितारिया है, तो उस पे भी उसको रजिस्ट्रेशन करवाना पड़ेगी। बिल्कुल नहीं करवाना पड़ेगी, ये सिर्फ सिर्फ नेशनलिटी वालों के लिए है। जो साथ आपकी फैमिली है जिनके पास नेशनलिटी नहीं है, उनकी आप नहीं भी करवाएंगे, कोई मसला नहीं है। लेकिन ये याद रखें कि जब आपकी रजिस्ट्रेशन वहां पे सरबराह की होगी, नेशनलिटी होल्डर की होगी, तो उसके साथ तमाम तफसील दूसरी भी दर्ज हो जाएगी। इसकी मैं एग्जांपल एक रिसेंटली देना चाहूंगा। मेरे एक दोस्त है जिसके उसके साथ बच्चे भी हैं, और वो नॉर्वे शिफ्ट हुआ, और वहां पे उसका जो पासपोर्ट है, आपको पता है कि पासपोर्ट तो कहीं भी आप रिन्यू करवा सकते हैं। जो स्पेन की एम्बेसी या कॉन्सुलेट है, वहां आपकी जो भी करीब तरीन होगा एक्सेस, वहां पे आप पासपोर्ट रिन्यू करवा सकते हैं, क्योंकि वो सफरी दस्ती वाला। लेकिन जो दनिये है, जो कार्ड है, वो आपको स्पेन के किसी भी कमिसारिया में आके करवाना पड़ेगा। अब उसने क्या किया कि उसको इस चीज का इल्म नहीं था। जब वो पासपोर्ट रिन्यू करवाने गया, तो वहां पे उसने तफसील मांगी उनसे कि मैं दनी करवाना चाहता हूँ, तो मैं तो वहां पे नहीं रहता। तो उन्होंने उसको यही रिकमेंडेशन दी जो मैंने आपको लास्ट वीडियो में बताई है, कि आप रजिस्ट्रेशन यहाँ पे करवा लें, आपका एड्रेस यहाँ पे हम शो कर देंगे, ये पेज आप किसी भी कमिसारिया में ले जाएं, और वहां पे जाके आप अपने बच्चों की जो दनी है इस एड्रेस पे रिन्यू करवा लें। उसने सेम इसी तरह किया। नॉर्वे से आया, यहाँ पे करीब तरीन जो उसको वहां से फ्लैट मिली और सस्ती तरीन, उस शहर में गया, वहां पे होटल में ठहरा, और वहां पे उसने अगले दिन फिंगर दे के, और एड्रेस उसका नॉर्वे का आ गया दनी पे, और वो वहीं से वापस बच्चों को लेके चला गया। तो इस तरह से उसने तमाम तरीकाकार किया। अगर उसका ये रजिस्ट्रेशन का मसला उसका ना हल होता, एड्रेस का मसला हल ना होता, तो फिर उसको यहाँ पे पदरोना मिंतो कराना पड़ती। और आपको पता है पदरोना मिंतो जो है वो करवाना इतना आसान नहीं है, यहाँ पे रुकना पड़ता, और यहाँ पे तमाम चीजों को करके फिर जो है उसका ये मसला हल होता। तो इस तरह से ये यूरोप हो, शेंजन हो, नॉन यूरोपीय यूनियन हो, नॉन शेंजन स्टेट्स हो, कहाँ पे भी है आप, आपके लिए अपने लिए बेनिफिशियरी है, तो इस वजह से रजिस्ट्रेशन लाजमी तौर पे करवानी चाहिए। अब दोस्तों बात करते हैं कि इंग्लैंड सेटलमेंट स्कीम जो है, इसकी अहम एक खबर है जो आप लोगों के साथ शेयर करूंगा। ये खबर ये है कि इंग्लैंड में बहुत सारे लोग ऐसे हैं जो कि प्री सेटलमेंट स्टेटस में वहां पे फंस चुके हैं। एक नई जो है वहां पे ऑर्गेनाइजेशनों ने, जो 100 के करीब ऑर्गेनाइजेशंस हैं, उन्होंने एक तकरीब मुनक्कद की है 11 दिसंबर 2024 को। उस तकरीब में उन्होंने स्पेशली ईयू सेटलमेंट स्टेटस के तहत जो यूरोपियन यूके में है उन पे बात की है, और उन्होंने कहा कि आने वाले वक्त में बहुत सारे यूरोपियन सेटलमेंट स्कीम वाले लोग इलीगल हो रहे हैं। खासतौर पे जो नए आए थे, जिनके पास प्रूफ ओरिजिनल नहीं थे या उनको नहीं माना जा रहा, वो इलीगल हो रहे हैं। आपके साथ ये भी न्यूज शेयर करूं, जिसको अगर मजीद आप सुनना चाहते हैं या रीड करना चाहते हैं,
تو جو میرا UK نیوز کا چینل ہے جس کا لنک آپ کو نیچے مل جائے گا، وہاں پہ جا کے وہاں پہ میں نے یہ کل والی نیوز میں خبر شیئر کی ہے، جس میں یورپین سیٹلمنٹ اسٹیٹس والوں کو جس طرح سے UK ٹریٹ کر رہا ہے اس کے اگینسٹ یورپی یونین نے جسٹس کورٹ میں کیس دائر کر دیا ہے تاکہ UK سے پوچھ گچھ کی جا سکے کہ یورپین کے ساتھ اس طرح کا بیہیو UK کے اندر کیوں کیا جا رہا ہے، وہاں سے ان کو ڈپورٹ کیوں کیا جا رہا ہے، ان کا سٹیٹس کیوں ختم کیا جا رہا ہے، اور یہ تمام چیزوں کے بارے میں اب عدالت میں یہ کیس چلے گا اور اس کے بارے میں UK سے پوچھا جائے گا۔ اب اس لنک کے بارے میں آپ مزید ڈیٹیل نیچے لنک نمبر 1 کو کلک کر کے خود بھی ریڈ کر سکتے ہیں۔ اب دوستوں بات کرتے ہیں ووکس کی۔ ووکس پارٹی نہ صرف خود امیگرینٹس کے اگینسٹ ہے کیونکہ یورو ونگ یہ رائٹ ونگ پارٹی ہے، اسی طرح سے یہ اپنے ساتھ پاپولر پارٹی جو پیپل پارٹی ہے وہ بھی کافی حد تک ان کے نظریات پہ متفق ہے اور ایک جیسے نظریات یہ دونوں پارٹیز رکھتے ہیں۔ اس نے اس کو بھی ساتھ ملا کے ایک نئے امیگرینٹس قانون کو ریجیکٹ کر دیا ہے۔ یہ قانون بڑی محنتوں کے بعد آخری سٹیج پہ پہنچا تھا لیکن اس کو ریجیکٹ کر دیا گیا ہے۔ ووکس اور پاپولر پارٹی نے دونوں نے مل کے اس قانون کو ریجیکٹ کر دیا ہے۔ اصل میں یہ قانون ہے منوریداد، جو بچے ہیں چھوٹے فیملیز کے بغیر یا سربراہ کے بغیر یہاں پہ اسپین میں انٹر ہوتے ہیں، ان کو ڈیفرنٹ پروونسز میں تقسیم کرنے کا قانون۔ اصل میں حکومت یہ چاہتی ہے کہ صرف اور صرف ایک جگہ پہ، ایک صوبے پہ، ایک سٹی پہ، ایک جزیرے پہ جو ہے یہ پریشر نہ ہو، بلکہ وہاں سے ان کو اٹھا کے پورے اسپین میں تقسیم کیا جائے، سیم لائک جس طرح یورپین نیو پیکٹ ہے اسائلم سیکرز کا کہ اسائلم سیکر کو ایک ملک میں نہ رہنے دیا جائے بلکہ تمام ملکوں میں تقسیم کیا جائے۔ اسی طرح سے اسپین بھی چاہتا ہے کہ ان کو ایک جگہ پہ نہ رکھا جائے، پورے اسپین کے شہروں میں ان کو تقسیم کیا جائے اور وہاں پہ ان کو رکھ کے وہاں پہ ان کی پرورش کی جائے۔ لیکن ووکس پارٹی نے اپنے ساتھ پاپولر پارٹی کو ملا کے یہ قانون کو ایک مرتبہ پھر ریجیکٹ کر دیا اور امیگرینٹس پہ ایک اور وار کیا ہے، اور آنے والے وقت میں اب ماضی جو ہے وہ تو اب انہوں نے ریجیکٹ کر دیا ہے، مستقبل قریب میں یہ دوبارہ سے قانون پاس ہوتا ہوا نظر نہیں آتا کیونکہ پیسوئی کی اتنی اکثریت نہیں ہے کہ اکیلے مل کے یہ اس قانون کو پاس کر سکیں۔ اس وجہ سے آنے والے وقت میں اس پہ اب مزید جو ہے وہ کام رک جائے گا اور جو کم عمر بچے ہیں یہاں پہ امیگرینٹس انٹر ہوئے ہیں ان کو کناریا صوبے میں اور دوسرے صوبوں میں رکنا پڑے گا جہاں پہ وہ انٹر ہوئے تھے۔ اب دوستوں بات کرتے ہیں کہ 100 یورو لو اور اپنے ملک جاؤ، ایک نئی سکیم۔ اصل میں یہ نئی سکیم ایک بہت اہم یورپی اور شنجن ملک نے لانچ کی ہے۔ یہ ملک ہے آسٹریا۔ آسٹریا میں اس وقت رائٹ ونگ پارٹی کی حکومت ہے اور وہ امیگرینٹس کو بہت زیادہ پسند نہیں کرتی، لیکن یہاں پہ جو امیگرینٹ ہیں سیریا کے، کیونکہ سیریا میں آپ کو پتا ہے کہ بشر الاسد کی حکومت کو ختم کر دیا گیا ہے، وہاں پہ کچھ گروپس، کچھ ٹرائبز نے، کچھ قبیلوں نے حکومت شروع کر دی ہے۔ اس وجہ سے یہ کہہ رہے ہیں کہ اب وہاں پہ کیونکہ پولیٹیکل اسائلم کے طور پہ آپ یہاں پہ آئے تھے، اب بشر الاسد یہاں پہ نہیں ہے تو آپ کے لیے بہتر ہے آپ اپنے ملک واپس جائیں۔ تو سب سے پہلے پہل جو ہے وہ آسٹریا نے کی ہے، اس نے کہا ہے کہ 1000 یورو لو اور اپنے ملک واپس جاؤ، جس پہ کافی زیادہ یورپ کی میڈیا نے اس نیوز کو کور کیا ہے کیونکہ آسٹریا ہی وہ پہلا ملک ہے جس نے یہ سکیم کو لانچ کیا اگینسٹ ٹو سیریا اسائلم سیکرز، ازیل والے اور امیگرینٹس کے۔ اب دیکھتے ہیں اس پہ عمل کتنا ہوتا ہے، کتنے لوگ جو ہے وہ خود جانا چاہتے ہیں، کتنوں کو یہ زبردستی پکڑ کے ڈپورٹ کرتے ہیں۔ اب دوستوں آخر میں بات کرتے ہیں کہ گھروں کی قبضہ مافیا کے خلاف جو نیا قانون میں نے لاسٹ ویک آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کیا تھا کہ حکومت نے ایک نیا قانون جو ہے وہ لانچ کیا ہے جس میں عدالتوں کو پابند کر دیا جائے گا کہ وہ چند دنوں میں اور چند ہفتوں میں اس کا فیصلہ کریں اور ان گھروں سے قبضہ چھڑوائیں۔ آپ کو پتا ہے کہ اس وقت کیا طریقہ کار ہے کہ عدالت میں کیس دائر کرنا پڑتا ہے، 1.5 سال اس کیس کو لگتا ہے، 1.5 سال تک جو قبضہ مافیا وہ اس گھر میں فری رہتے ہیں اور اس کے بعد جو ہے عدالت حکم دیتی ہے کہ بائی فورس آپ ان کو باہر نکالیں اور جو جس کی اصل ملکیت ہے اس کو گھر واپس دیں۔ تو اس تمام پروسیس میں 1.5 سے 2 سال لگ جاتے ہیں، لیکن حکومت کے اب نئے اقدامات کے مطابق، نئی ووٹنگ کے مطابق، نئے قانون کے مطابق اب جو ہے
میکسیمم 2 to 3 ویکس جو ہے یہ تمام کام ہو جایا کرے گا۔ 2025 میں اس قانون کو امپلیمنٹ کرنے جا رہے ہیں، اور اس کے بعد جو بھی قبضہ کرے گا کسی کے گھر پہ اس کو چھلوانا انتہائی آسان ہوگا، اور بہت آسانی کے ساتھ وہ مالکان جو ہے اپنے گھر کو خالی کروا سکیں گے پولیس اور عدالت کی مدد سے۔ اس قانون کی بھی آپ نیچے تفصیل جو ہے لنک نمبر 4 کو کلک کر کے خود بھی ریڈ کر سکتے ہیں۔ تو دوستو یہ تھی آج کی اہم نیوز اور انفارمیشن۔ ملیں گے نیکسٹ ویڈیو میں، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔